अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है जी? आप सबका उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, खैर आफियत से होंगे, अल्लाह की अमान में होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने घर में खुश रखे, आबाद रखे। तो जी वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एस रायनाज व्लॉग। तो यहाँ पे जी सहरी के वक्त से मैंने आगाज़ किया है अपने दिन का। तो यहाँ अज़ानें हो रही हैं और रोज़ा जो है वो रोज़े का टाइम जो है वो ख़त्म हो चुका है और लोग जो है फ़जर की नमाज़ों के लिए जो है वो रुजू कर रहे हैं। तो जी साथ साथ मैंने कहा आज आपको अपनी दिन की रूटीन भी शेयर करते हैं। तो जी लेकिन उससे पहले चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को हिट करें ताकि मेरी आने वाली नई मज़ीद वीडियोस जो हैं आप तक ज़रूर पहुंच सकें। तो ये क्या भाई, व्यूज़ तो आ रहे हैं लेकिन लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हमें मज़ीद न्यू वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेशन मिलती रहे। आपका साथ रहेगा तो मुझे भी हौसला अफजाई जो है वो मिलती रहेगी कि आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस बनाऊं। तो ये जी चलें जी, आप दिन का आगाज़ करते हैं जी अल्लाह का नाम लेके। तो दिन का आगाज़ हर औरत की ज़िंदगी का मेरे ख़्याल से यहीं से ही होता है। आजकल रमज़ान है तो नाश्ते की रूटीन ज़रा स्किप है। तो मियाँ जी जो हैं वो जा चुके हैं खैर आफ़ियत से काम पे, अपनी ड्यूटी पे। तो यहाँ पे मैंने बच्चों के साथ अपने दिन का आगाज़ किया है और साथ ही साथ जो है वो घर की सेटिंग शेटिंग करना स्टार्ट कर दी है। देखिए मेरे घर में तो ऐसा है कि मैं एक तरफ से सफाई करके हटती हूँ, दूसरे से मोहम्मद साहब जो हैं वो जगह जगह जो है वो चीज़ें बखेर देते हैं। तो मुझे तो सफाई करने का ऐसा कोई फ़ायदा नहीं होता। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है? तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो यहाँ मैं जो है वो चीज़ें वगैरह जो बिखरी हुई थी, वो बिस्तर वगैरह वो मैं समेट रही थी और मोहम्मद साहब मुझे बिल्कुल भी काम नहीं करने दे रहे थे। जहाँ जहाँ मैं जा रही थी मेरे पीछे पीछे आ रहे थे। रायना को अम्मी ने पकड़ा हुआ था। अल्हम्दुलिल्लाह अम्मी बहुत जो है वो कोऑपरेटिव है मेरे साथ बच्चों के मामले में। लेकिन फिर भी कहीं न कहीं जो है मोहम्मद जो है वो एक तरफ एट अ टाइम ज़ाहिर है एक को ही सँभाल सकती हैं। मोहम्मद बिल्कुल मेरे साथ-साथ था कि उसको लगता था कि शायद मेरे हिस्से की सफाइयाँ आज उसी ने करनी है। अगर ऐसा हो जाता तो कितना ही अच्छा होता, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता। तो साथ-साथ मैं आपको ये बताती चलूँ कि 2-3 दिन जो है मेरे व्लॉग नहीं आ सके, इसकी वजह ये थी कि मैं बीमार थी। मैं, मोहम्मद और अम्मी हम तीनों ही बीमार थे, तो जिसकी वजह से मैं आपके लिए वीडियोज़ नहीं रिकॉर्ड कर सकी। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं बहुत बेहतर हूँ, लेकिन अभी भी जो है मेरा थोड़ा बहुत गला ख़राब है। आप प्लीज़ हम सबको अपनी दुआ में याद रखें ताकि हम जल्दी से गेट वेल सून हो जाएँ और जी आप लोगों के लिए अच्छे-अच्छे व्लॉग लेकर आते रहें। अच्छा जी, तो मेरे ख़्याल से सबसे अहम काम जो औरत की ज़िंदगी का होता है वो यही होता है, घर को साफ़-सुथरा रखना, घर को मेंटेन रखना, सफाई-सुथराई रखना और साथ में बच्चों को भी देखना। और इन सब के साथ-साथ खुद को भी देखना। लेकिन मेरे नहीं ख़्याल से कि एज़ सच कोई आपको अपने लिए टाइम मिल पाता होगा, लेकिन फिर भी निकालना पड़ता है। तो यहाँ पे जी मैं कमरे की जो है वो बिस्तर-शिस्तर ठीक कर रही थी, तो साथ ही साथ मोहम्मद मुझे इतना तंग किया उसने मुझे, वो साथ-साथ आपको वीडियो में पता चलता रहेगा। तो यहाँ मैंने बेडशीट वगैरह बिल्कुल सेट कर दी। मेरा ख़्याल है कि ज़िंदगी में जो सलीका है वो सबसे इम्पॉर्टेंट है। लेकिन ये सब बातें जो है ना, ये शादी से पहले में मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती थी। सलीका ये मतलब कि वेल मेंटेन रहना, अच्छा रखना खुद को, घर को, हर चीज़। लेकिन बच्चों के बाद जो है वो बिल्कुल सारा जो है ना डिस्टर्ब होके चीज़ें रह जाती हैं। डिस्टर्ब मीन इस लिहाज से कि देखें जैसे आपको नज़र आ रहा है ना, तकरीबन सफाई के तकरीबन 15-20 मिनट बाद ही या शायद उसी वक्त वो चीज़ें आप पीछे से सारी जो है वो गड़बड़ होना शुरू हो जाएंगी। यहाँ से मैं सफाई करके हटती हूँ, वहाँ मोहम्मद साहब जो है अपनी चीज़ें जो है वो बखेरना शुरू कर देते हैं। लेकिन मेरे ख्याल से इन्हीं से रौनकें भी हैं। अल्लाह पाक जो है इनको सलामत रखें। ये देखें जी, एक तरफ मैं सफाई करूँ, दूसरी तरफ मेरे पास बॉल लेके आ रहा है कि जी मामा जी मेरे नाल खेडो। हूँ देखो जी मैं खेडन शुरू हो गई तो बस फिर मेरे काम होते होते रह गए। वही ना, बात तो वहीं आके रुक जाती है कि इन्हीं से बहारें हैं और इन्हीं से सारी जो है वो ज़िंदगी की जो निज़ाम है वो इनके साथ ही चल रहा है। क्योंकि जिन की औलाद नहीं है, मैं उसका दुख अच्छी तरीके से समझ सकती हूँ कि मुआशरा जो है उनको किस किस तरह से ताने देता है या किस किस तरह से जो है उनको ट्रीट करता है। तो मेरी दुआ है उन लोगों के लिए भी कि अल्लाह पाक उन लोगों को अपनी रहमत के सदक़े, क्योंकि वो बेनियाज़ है, अपनी रहमत के सदक़े औलाद नरीना से जल्द अज़ जल्द नवाज़े। क्योंकि वो जो है बहुत ही करीम है, बहुत ही रहीम है, वो बेनियाज़ है, उसके ख़ज़ाने में किसी चीज़ की कमी नहीं है। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में जो है वो वाज़ेह अल्फ़ाज़ में फ़रमा दिया है कि मैं जिसको चाहूँ बेटा अता करूँ, जिसको चाहूँ बेटी अता करूँ, जिसको चाहूँ दोनों अता करूँ और जिसको चाहूँ कि बाँझ रखूँ। देखें ये औरत के बस की बात नहीं होती।
کہ اولاد کو پیدا کرنا یا بیٹی پیدا کرنا یا بیٹا پیدا کرنا، یہ صرف اس مالک، اس رحیم، اس کریم رب کے ہاتھ میں ہے۔ ہمارے اختیار میں جو ہے وہ صرف دعا کرنا ہے۔ باقی جن کے پاس یہ نعمت موجود ہے، رحمت موجود ہے، اللہ پاک ان کو سلامت رکھے، اپنی امان میں رکھے، ہر بری نظر سے بچائے، حاسدین کے حسد، شیطان کے شر سے بچائے، آمین ثم آمین۔ تو دیکھیں جی، باتوں کے ساتھ ساتھ میں ادھر آپ کے سامنے صفائی کر رہی ہوں، اور محمد جو ہے وہ پیچھے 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 میرے لگا ہوا ہے، کہہ رہے ہیں بس میرے ساتھ کھیلو۔ اور ادھر رائنا نے امی کو خوب تنگ کیا ہوا ہے، وہ بھی سونے کے موڈ میں تھی کہ اس کو بس سلایا جائے، اور امی جو ہیں اس کو لے کے کبھی ادھر کبھی ادھر ہو رہی ہیں، اور محمد صاحب بالکل میرے پیچھے پیچھے ہیں۔ تو جی یہاں پہ اب بس یہ ہمارا ٹیرس صاف کرنے والا رہ گیا، اور محمد دیکھیں یہ ڈسٹ کیریئر اٹھا کے کبھی ادھر پھینک رہا کبھی ادھر، اور میں نے اسے لے کے بس ہاتھ میں پکڑ لیا۔ میں نے کہا اب میں ہاتھ میں پکڑ لیتی ہوں بجائے اس کے کہ یہ لے کے جو ہے وہ اور خراب کرے۔ اچھا جی، آپ لوگ اپنے گھر کی روٹین کیسے سٹارٹ کرتے ہیں؟ صفائی سے سٹارٹ کرتے ہیں یا کچن سے سٹارٹ کرتے ہیں؟ مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور مجھے وہ لوگ بھی سبسکرائب کریں جو چینل کو صرف دیکھتے ہیں، صرف دیکھیں نہیں بھائی، سبسکرائب بھی کریں، تھوڑا اپریشیٹ بھی کریں، مجھے بھی تو پتہ چلے کہ میرے ولاگ آپ کو کیسے لگ رہے ہیں، اچھے لگ رہے ہیں یا نہیں لگ رہے ہیں۔ اگر کچھ برا لگ رہا ہے تو وہ بھی مجھے بتائیں، اور اگر اچھا لگ رہا ہے تو تب بھی اپریشیٹ کریں۔ یہاں دیکھیں جی، محمد صاحب بالکل میرے پیچھے پڑے ہوئے ہیں کہ بس ماما جو ہے میرے پاس آ جائے، میرے ساتھ کھیلیں۔ تو اگر میں اس کے ساتھ کھیلنا شروع ہوگی تو بس بھی میرے کام جو ہے وہ رہ گئے۔ بچوں کے ساتھ جو ہے کام کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، ایک کام جو آپ کا 10 منٹ کا ہے وہ آدھے گھنٹے کا ہو جاتا ہے، اور میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہو رہا تھا۔ ایک طرف اس کو دیکھ رہی تھی اور ایک طرف جو ہے وہ میں صفائیاں کر رہی تھی، یہ مجھے کچھ نہ کچھ لا کے دے رہا ہے کہ ماما یہ کر لو، ماما وہ کر لو۔ اب کہہ رہا ہے ماما مجھے سائیکل پہ بٹھاؤ۔ میں نے کہا بھائی 2 منٹ صبر کر جو، مجھے یہ کام کر لینا، تو اس کے بعد میں صرف آپ کا ہی سنوں گی جو آپ کہو گے۔ بس کمر کس لی، میں کیا ہوں بس فٹافٹ کام کر کے مکائیے پئی، اور بھی بتھیرے کام پہ نے، کچن صاف کرنے والا پہ ہے، کیونکہ آج میں نے سحری میں کچن صاف نہیں کیا تھا۔ میں نے کہا بھائی صبح اٹھ کے کریں گے، کیونکہ اب میری بتایا نا طبیعت نہیں ٹھیک تھی، تو اس وجہ سے تو کچن میں برتن وغیرہ بھی صاف کرنے پڑے تھے۔ میں نے کہا پہلے ادھر ٹاکی شاکی لگا لی جائے، لیکن محمد صاحب نے تو بالکل ٹھان لیا تھا کہ اج ماما نو میں کام نہیں کرن دینا۔ اور جس طرح کسی نے قرضہ لینا ہوتا تو وہ پیچھے نہیں پیا ہوتا کہ جدوں تک قرضہ نہیں دو گے تو پائیے اسی واپس نہیں جانا۔ اسی طرح محمد صاحب بھی بس میرے پیچھے ایسے تھے کہ جیسے ماما آج تم مجھے صفائی کر کے دکھا دو۔ یہ دیکھیں جی، اب کمرے میں میرے پیچھے آ گیا، اب میں اسے کہاں بچ کے جاؤں؟ نے کہا ماما آپ آگے آگے اور میں آپ کے پیچھے پیچھے، ٹھیک ہے نا؟ آج بس اسی طرح کام چلانا ہے آپ نے۔ میں بھی کیا پتر، میں بھی تیری اماں، میں بھی بس کام کر کے ہی چھڑنا ہے، جو مرضی ہو جائے۔ اج میں صفائیاں نہیں روکنی، اج میں صفائیاں کر کے چھڑنی ہے۔ اے ویکھو جی، میں انہوں گودی چ لے کے تے تپڑی شپڑی لگا رہی سی، اور یہاں جو ہے اس کو بال کے ساتھ میں نے کہا تم تھوڑا سا کھیلو اور میں ذرا اپنا کام کمپلیٹ کر لوں۔ تو اس نے بال کو پھر وہیں چھوڑ دیا اور پھر میرے پیچھے پیچھے، اور یہاں مجھے دروازہ بند کر کے دکھا رہا ہے کہ میں اندر ہوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے اندر رہو، تاکہ مجھے بھی تھوڑا، یہاں میں نے یہ والا کمرہ بھی صاف کر لیا فوراً سے، اور پھر مجھے پتا تھا کہ یہ اندر ہے، کمرہ بند کر کے لگا ہوا ہے، میں نے اس کو بند ہی رہنے دیا اور میں خود باہر چلے گئی۔ اور یہاں یہ فوراً سے باہر آیا مجھے دیکھنے کے لیے۔ میں کیا پتر ہوں تو اسی اندر ہی رہو، ہوں میں ایک دفعہ باہر کا کام مکا کے اندر آنا ہے، اور میں نے بھی ایسے ہی کیا۔ اور یہ دیکھیں جی، یہاں میں نے باہر کی بھی فوراً سے صفائی کر لی، اور ادھر رائنا بھی سو چکی تھی۔ اس کے اندر کون اپنے بچوں کو اس طرح جھولے میں سلاتا ہے؟ مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں آج کا ولاگ آپ کو کیسا لگا، ضرور کمنٹ میں بتائیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔